क्या आप समझتے हैं कि आज रियासती इदारे अपनी आईनी हुदूद में काम कर रहे हैं? रियासत उस वक्त कमजोर हो जाती है जब इदारे अपनी हुदूद भूल जाते हैं। मैंने वाज़ेह अयीन दिया था, फौज का काम सरहदों का दिफा करना है, अदलिया का काम इंसाफ करना है, सियासतदानों का काम अवाम की खिदमत करना है। जब बंदूक फैसला करने लगे, जब अदालत ताकतवर के सामने खामोश हो जाए और जब सियासत कारोबार बन जाए तो समझ लो रियासत खतरे में है। अगर आप आज का पाकिस्तान देखें तो क्या ये वही मुल्क है जिसके लिए आपने जद्दोजहद की थी? बिल्कुल नहीं। मैंने पाकिस्तान किसी ताकतवर तबके के लिए नहीं बनाया था। मैंने पाकिस्तान किसी उदारे को कानून से ऊपर रखने के लिए नहीं बनाया था। मैंने तो कहा था कानून की नजर में सब बराबर होंगे, खवाह वो कोई भी हो। आज मैं देखता हूं कि कानून फाइलों में कैद है और ताकत सड़कों पर आजाद है। आज हम तारीख और मसनूई जहानत के संगम पर खड़े हैं। तारीख सिर्फ किताबों में नहीं रहती, बल्कि वो सवाल बनकर वापस भी आती है। जब हाल उलझ जाए तो माजी से बात करना ज़रूरी हो जाता है। आज हम एक ऐसे मुकालमे की तरफ बढ़ रहे हैं जो सोच को चैलेंज करेगा और ज़मीर को आवाज़ देगा। आज मेरे सामने मौजूद हैं बाबा कौम, बानी पाकिस्तान, कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम बेटा। बाबा, आज हम जिन मसाइल से गुज़र रहे हैं वो एक दिन में पैदा नहीं हुए। हर कौम की तरह पाकिस्तान के आज को समझने के लिए हमें उसके कल को समझना होगा। इससे पहले कि हम मौजूदा हालात, निज़ाम और ख़राबियों पर बात करें, मैं चाहूँगा कि हम थोड़ी देर तारीख़ की तरफ लौटें, ताकि कौम को ये याद दिलाया जा सके कि ये मुल्क किन हालात में बना था और किन उसूलों पर खड़ा किया गया था। सबसे पहले ये बताइए कि पाकिस्तान का तसव्वुर आपके ज़हन में कैसे पैदा हुआ? बेटा, पाकिस्तान कोई एक दिन का ख्याल नहीं था। ये एक लंबे मशाहदे और तजुर्बे का नतीजा था। मैंने देखा कि बरसगीर में मुसलमान तादाद में कम हैं और अक्सरियत के फैसले हमेशा उन पर मुसल्लत किए जाते हैं। कांग्रेस की सियासत में हमें सिर्फ वादे मिले, अमल कभी नजर नहीं आया। मैं उस नतीजे पर पहुंचा कि मुसलमान एक अलग कौम है, मजहब, तहजीब, तारीख और इक़दार के एतबार से। अगर हमें अपनी बका चाहिए थी तो हमें एक अलग रियासत चाहिए थी जहां हम आजाद होकर सांस ले सकें। जब आपने पाकिस्तान का मुतालबा किया, उस वक्त बर्र-ए-सग़ीर के मुसलमानों की असल हालत क्या थी? मुसलमान सियासी, माशी और तालीमी लिहाज से बहुत पीछे थे। नौकरियां न होने के बराबर थी, फैसला साजी में कोई आवाज नहीं थी और मुस्तकबल गैर महफूज था। ये सिर्फ जमीन का मसला नहीं था, ये बका का मसला था। दो कौमी नज़रिया असल में क्या है? आपने बार बार कहा मुसलमान एक अलग कौम है। लोग आज भी इसे समझ नहीं पाते। दो कौमी नजरिया नफरत का नाम नहीं, बल्कि ये हकीकत को तस्लीम करने का नाम है। हिंदू और मुसलमान सदियों साथ रहे, लेकिन एक कौम नहीं बन सके। हमारी इबादत, कानून, त्योहार, सोच सब मुख्तलिफ थे। मैंने कहा था मुसलमान और हिंदू दो मुख्तलिफ तहजीबों से ताल्लुक रखते हैं जिनका एक कौम बनना नामुमकिन है। ये नजरिया हमें जदा करने के लिए बल्कि अपनी शनाख्त बचाने के लिए था। मैंने वक्त के साथ देखा कि अक्सरियत का निजाम हमेशा अकलियत को दबा देता है। हमारी तहजीब, मजहब, कानून सब मुख्तलिफ थे। ये नजरिया किसी नफरत पर नहीं बल्कि हकीकत के इदराक पर मबनी था। क्या इब्तदा में आप मुत्तहिदा हिंदुस्तान के हक में थे? फिर सोच क्यों बदली? हाँ, मैं हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद का हामी था, लेकिन जब कांग्रेस ने अक्सरियत को ताकत समझना शुरू किया और मुसलमानों को नजरअंदाज किया तो मुझे यकीन हो गया कि इंसाफ एक अलहदा रियासत के बगैर मुमकिन नहीं।
تحریک پاکستان کے دوران سب سے بڑی مشکل کیا تھی؟ सबसे बड़ी मुश्किल मायूसी थी। अपने ही लोग कहते थे ये नामुमकिन है, मुसलमान कमजोर हैं, ये ख्वाब टूट जाएगा। अंग्रेज हमें टाल रहा था, कांग्रेस हमें दबाना चाहती थी और हमारे वसाइल ना होने के बराबर थे। लेकिन मैंने एक बात सीख ली थी कि अगर मकसद सच्चा हो तो मुश्किलात रास्ता छोड़ देती हैं। قیام پاکستان کے وقت جو مالی بحران تھا اس کے بارے میں کچھ بتائیں۔ پاکستان ایک خالی خزانے کے ساتھ پیدا ہوا۔ ہمارا حق تھا 75 کروڑ روپے، لیکن بھارت نے ہمیں صرف 20 کروڑ دیے، وہ بھی تاخیر سے۔ ہمارے پاس نہ بینکس تھے، نہ خزانہ تھا، نہ دفاتر تھے، نہ ادارے تھے، نہ تجربہ تھا۔ ہم نے ریزرو بینک آف انڈیا سے الگ ہو کر اپنا اسٹیٹ بینک آف پاکستان بنایا۔ یہ سب کچھ صفر سے شروع ہوا۔ قیام پاکستان کے دوران ہجرت اور فسادات کے وقت آپ کے دل پر کیا گزری؟ وہ دن میری زندگی کے سب سے بھاری دن تھے۔ لاکھوں لوگ بے گھر ہوئے، بے شمار جانیں ضائع ہوئیں۔ میں راتوں کو سو نہیں پاتا تھا۔ میں نے کہا تھا یہ سب کچھ میرے لیے ناقابل برداشت ہے، لیکن ہمیں ہمت نہیں ہارنی۔ لاکھوں قربانیاں صرف اس لیے دی گئیں کہ آنے والی نسلیں آزاد ہو سکیں۔ پاکستان قربانیوں سے بنا ہے، یہ بات قوم کو کبھی نہیں بھولنی چاہیے۔ جب آپ پاکستان کی بنیاد رکھ رہے تھے تو اس ریاست کا اصل تصور کیا تھا؟ ایک ایسی ریاست جہاں قانون سب پر برابر ہو، انصاف فوری ہو، ادارے اپنی حدود میں ہوں اور عوام باوقار زندگی گزار سکیں۔ یہی پاکستان کا اصل تصور تھا۔ آپ پاکستان کو کیسا ملک دیکھنا چاہتے تھے؟ میرا خواب ایک ایسا پاکستان تھا جہاں قانون سب کے لیے برابر ہو، کوئی مذہب کی بنیاد پر خوف زدہ نہ ہو، انصاف طاقتور کے سامنے بھی کھڑا ہو، کرپشن کو جرم سمجھا جائے، تعلیم اور محنت کو عزت ملے۔ میں نے 11 اگست 1947 کو کہا تھا آپ آزاد ہیں اپنے مسجدوں، مندروں اور عبادت گاہوں میں جانے کے لیے۔ اگر آپ آج کا پاکستان دیکھیں تو کیا یہ وہی ملک ہے جس کے لیے آپ نے جدوجہد کی تھی؟ بالکل نہیں۔ میں نے پاکستان کسی طاقتور طبقے کے لیے نہیں بنایا تھا۔ میں نے پاکستان کسی ادارے کو قانون سے اوپر رکھنے کے لیے نہیں بنایا تھا۔ میں نے تو کہا تھا قانون کی نظر میں سب برابر ہوں گے، خواہ وہ کوئی بھی ہو۔ آج میں دیکھتا ہوں کہ قانون فائلوں میں قید ہے اور طاقت سڑکوں پر آزاد ہے۔ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ آج ریاستی ادارے اپنی آئینی حدود میں کام کر رہے ہیں؟ ریاست اس وقت کمزور ہو جاتی ہے جب ادارے اپنی حدود بھول جاتے ہیں۔ میں نے واضح عین دیا تھا فوج کا کام سرحدوں کا دفاع کرنا ہے، عدلیہ کا کام انصاف کرنا ہے، سیاست دانوں کا کام عوام کی خدمت کرنا ہے۔ جب بندوق فیصلہ کرنے لگے، جب عدالت طاقتور کے سامنے خاموش ہو جائے اور جب سیاست کاروبار بن جائے تو سمجھ لو ریاست خطرے میں ہے۔ اور یہ بات یاد رکھو کہ کوئی ادارہ مقدس نہیں ہوتا، مقدس صرف آئین ہوتا ہے۔ آج پاکستان میں کرپشن ہر سطح پر ہے، حکومت، ادارے، نظام۔ آپ اس کی بنیاد کہاں دیکھتے ہیں؟ کرپشن غربت سے نہیں آتی، کرپشن کردار کی کمی سے آتی ہے۔ جب طاقت جواب دہ نہ ہو، احتساب کمزور ہو اور قانون اندھا بن جائے تو کرپشن عبادت بن جاتی ہے۔ میں نے کہا تھا بدعنوانی پاکستان کے لیے زہر قاتل ہے، لیکن تم نے اس زہر کو معمول بنا لیا۔ مجھے دکھ اس بات کا نہیں کہ پاکستان مشکلات میں ہے، مجھے دکھ اس بات کا ہے کہ جن کے ہاتھ میں اختیار ہے وہ خود کو قانون سے بالا تر سمجھتے ہیں۔ تو پھر قصوروار کون ہے، عوام، ادارے یا نظام؟ قصوروار صرف ایک نہیں۔ جب عوام خاموش رہے، ادارے بے لگام ہو جائیں، حکمران بے خوف ہو جائیں، جب قوم سوال کرنا چھوڑ دے تو ظلم حکومت بن جاتا ہے۔ آپ نے آئین اور قانون کی بات کی، لیکن آج آئین تو موجود ہے، پھر اس پر عمل کیوں نہیں ہوتا؟
बेटा, आइन किताब में नहीं मरता, आइन किरदार में मरता है। जब आइन ताकतवर के सामने झुक जाए और कमजोर के लिए सख्त हो जाए तो समझ लो वो सिर्फ कागज रह जाता है। मैंने कहा था, आइन पर अमल किए बगैर कोई रियासत जिंदा नहीं रह सकती। अदालती निज़ाम पर लोग उंगलियां उठाते हैं, इंसाफ में ताख़ीर, ताकतवर का बच निकलना, आप क्या कहेंगे? इंसाफ में ताखीर, असल में इंसाफ का कत्ल है। अदलिया का काम ताकतवर को तहफ़्फ़ुज़ देना नहीं बल्कि ताकतवर को रोकना है। अगर फैसले दबाव में हूँ, इंसाफ खरीदो फरोख्त हो और गरीब सालों रुलता रहे तो वो अदालत नहीं, रियासत की कमजोरी बन जाती है। जिस दिन अदालत डर जाए उस दिन रियासत मर जाती है। रियासती इदारों, ख़ास तौर पर ताकतवर इदारों पर भी सवाल उठते हैं। आप इस तवाज़ुन को कैसे देखते हैं? मैं इदारों के खिलाफ नहीं था, मैं इदारों के बेकाबू होने के खिलाफ था। फौज हो या कोई और इदारा, वो रियासत का मुहाफिज है, रियासत का हाकिम नहीं। मैंने कहा था, फौज को आइन के तहत रहना होगा वरना इंतशार फैलेगा। ताकत अगर कानून के ताबिए ना हो तो वो तहफ़्फ़ुज़ नहीं, खौफ बन जाती है। रियासत ताकत से नहीं, एतिमाद से चलती है और एतिमाद सिर्फ इंसाफ से आता है। सियासतदानों पर भी शदीद तनकीद होती है, करप्शन, मफाद, इक़्तिदार की हविस। आप सियासत को कैसे देखते थे? सियासत मेरे लिए कारोबार नहीं थी बल्कि इबादत थी। जब सियासत दौलत बनाने का जरिया बन जाए, अवाम भुला दिए जाएं और इक़्तिदार मकसद बन जाए तो कौम टूट जाती है। मैंने कहा था, इक़्तिदार अवाम की अमानत है, किसी की जागीर नहीं। तो फिर हल क्या है? अगर हर सतून कमज़ोर है तो इस्लाह कहाँ से शुरू हो? इस्लाह एक जगह से नहीं, हर जगह से शुरू होगी। इदारे को आइन के पाबंद हूँ, अदालतों को बेखौफ होना पड़ेगा, सियासतदान जवाबदेह हूँ और अवाम खामोश ना हूँ। लेकिन याद रखो, सबसे पहले कौम को खुद बदलना होगा। जब जुल्म हो, नाइंसाफ़ी हो और कौम खामोश रहे तो क्या कौम खुद बेकसूर है? तो क्या ये खामोशी भी जुर्म है? खामोशी हमेशा मासूम नहीं होती। जब तुम देखते हो और फिर भी नहीं बोलते, जब तुम जानते हो और फिर भी नहीं रोकते, तो याद रखो, जुल्म सिर्फ करने वाले से नहीं, बर्दाश्त करने वाले से भी होता है। मैंने कौम को बेदार देखना चाहा था, खामोश तमाशाई नहीं। जो कौम सवाल करना छोड़ दे वो गुलाम बन जाती है। अवाम कहते हैं कि हम मजबूर हैं, ताकतवर के सामने बेबस हैं। क्या वाकई ऐसा है? मजबूरी अक्सर खौफ का दूसरा नाम होती है। कौमें इस वक्त हारती हैं जब वो खुद को कमजोर मान लें। मैंने एक ऐसी कौम को जगाया जिसके पास न दौलत थी, न ताकत, न रियासत, लेकिन ईमान था। अगर उस वक्त मुमकिन था तो आज क्यों नहीं? पाकिस्तान के नौजवान क्या करें? वो खुद को बेअसर समझते हैं। नौजवान सिर्फ मुस्तकबल नहीं, मौजूदा ताकत होते हैं। अगर नौजवान सच बोलना सीख लें, कानून समझ लें, वोट की ताकत पहचान लें और जमीर जिंदा रखें तो कोई निजाम ज्यादा देर गलत नहीं चल सकता। मैंने हमेशा नौजवानों पर भरोसा किया। मुझे पाकिस्तान के नौजवानों से मायूसी नहीं, मुझे डर इस बात का है कि कहीं वो भी खामोशी को अक्ल न समझ लें। सोशल मीडिया, आवाज़, इजहार, क्या ये काफ़ी है या सिर्फ एक शोर है? आवाज ताकत है लेकिन सिर्फ शोर नहीं होना चाहिए। अगर आवाज सच पर मबनी हो, दलील के साथ हो और मकसद इस्लाह हो तो वो इनकलाब बन जाती है, वरना सिर्फ वक्ती गुस्सा रह जाती है। क्या हम वाकई पाकिस्तान को बदलना चाहते हैं या सिर्फ शिकायत करना चाहते हैं? बदलना चाहते हो तो कुर्बानी देना होगी, वक्त, आराम और कभी कभी मफाद भी। पाकिस्तान तमाशाइयों से नहीं, किरदार से बदलेगा। कौम की जिम्मेदारी समझ आ गई, नौजवानों का किरदार वाज़ेह हो गया। अगर क़यादत ही कमज़ोर हो तो कौम कहाँ जाए?
آج کے حکمرانوں پر سب سے بڑا الزام یہ ہے کہ وہ ذاتی مفاد کو قومی مفاد پر ترجیح دیتے ہیں۔ آپ اس قیادت کو کیسے دیکھتے ہیں؟ پاکستان کو کس لیڈر کی ضرورت ہے؟ قیادت اختیار کا نام نہیں، قربانی کا نام ہے، جو اقتدار کو دولت بنانے کا ذریعہ سمجھے، خاندان کو نوازے، دوستوں اور رشتہ داروں کو نوازے اور قوم کو بھول جائے، وہ لیڈر نہیں، قوم کا بوجھ ہوتا ہے۔ میں نے سیاست اپنے فائدے کے لیے نہیں کی، بلکہ اپنی صحت تک قربان کر دی۔ اقتدار وہ امتحان ہے جس میں اکثر لوگ فیل ہو جاتے ہیں۔ آج ہم دیکھتے ہیں کہ آئین کو توڑا مروڑا جاتا ہے، کبھی ضرورت کے نام پر، کبھی مصلحت کے نام پر۔ کیا یہ کوئی جواز ہو سکتا ہے؟ آئین کو توڑنے والا یا اس کو اپنے مقصد کے تحت استعمال کرنے والا کبھی محب وطن نہیں ہو سکتا۔ ضرورت کا بہانہ اصل میں طاقت کی کمزوری چھپانے کا نام ہے۔ میں نے واضح کہا تھا، آئین ہی ریاست کی روح ہے، جو روح سے کھیلے وہ جسم کو زندہ نہیں رکھ سکتا۔ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ طاقتور حلقے عوام کے ووٹ اور رائے کو کمزور کرتے ہیں؟ جب ووٹ بے معنی ہو جائے تو ریاست توازن کھو دیتی ہے۔ طاقت اگر عوام کے فیصلے سے بالا تر ہو جائے تو وہ ریاست نہیں، قبضہ بن جاتی ہے۔ میں چاہتا تھا کہ عوام کا فیصلہ حتمی ہو۔ میں نے پاکستان کسی ایک طبقے کے لیے نہیں بنایا تھا، میں نے پاکستان عوام کے لیے بنایا تھا۔ تو پھر پاکستان کو کس قسم کی قیادت چاہیے؟ ایک مضبوط حکمران یا ایک ایماندار خادم؟ پاکستان کو طاقتور حکمران نہیں، دیانت دار خادم چاہیے۔ وہ لیڈر جو قانون سے نہ ڈرے، عوام سے نہ چھپے اور جواب دہ ہو۔ طاقت خود اس کے پیچھے آئے گی۔ اگر آج آپ کسی حکمران کے سامنے بیٹھے ہوں تو آپ اسے ایک جملے میں کیا کہیں گے؟ یا قوم کی خدمت کرو یا راستہ چھوڑ دو۔ سچ سچ بتائیے، کیا آپ کو آج کے پاکستان سے امید ہے؟ کیا پاکستان اب بھی بچ سکتا ہے؟ قومیں غلطیوں سے ختم نہیں ہوتے، قومیں مایوسی سے ختم ہوتی ہیں۔ پاکستان ابھی زندہ ہے کیونکہ اس کی جڑیں قربانیوں میں ہیں۔ اگر آپ آج عملی طور پر پاکستان کو درست کرنے کا ایک راستہ دیں تو وہ کیا ہوگا؟ پاکستان کو ٹھیک کرنے کے لیے کوئی جادو نہیں چاہیے، صرف ایماندار عمل چاہیے۔ میں 5 باتیں کہوں گا۔ آئین کی مکمل بالادستی، کوئی ادارہ، کوئی فرد، کوئی عہدہ آئین سے اوپر نہ ہو۔ بے خوف احتساب، احتساب طاقتور سے شروع ہو، کمزور سے نہیں۔ آزاد اور مضبوط عدلیہ، فیصلے وقت پر ہوں اور دباؤ کے بغیر ہوں۔ تعلیم اور کردار سازی، صرف ڈگری نہیں، ضمیر سکھایا جائے۔ باخبر اور بیدار عوام، خاموشی کو عقل نہ سمجھا جائے۔ یاد رکھو، ریاست اداروں سے نہیں، کردار سے بنتی ہے۔ اگر آج آپ پاکستان کے نوجوانوں سے آخری بار بات کریں تو کیا کہیں گے؟ میرے نوجوانوں، مایوس مت ہونا، غلط لوگوں کو لیڈر مت بنانا۔ ووٹ، آواز اور کردار، یہ تینوں ضائع مت کرنا۔ اگر تم نے سچ کو تھام لیا تو پاکستان خود تمہیں تھام لے گا۔ اور عوام کے لیے کیا کہیں گے؟ قومیں حکومتوں جیسی نہیں ہوتے، حکومتیں قوموں جیسی ہوتی ہیں۔ اگر تم بدلنا چاہتے ہو تو پہلے خود بدلنا ہوگا۔ میں نے پاکستان بنا دیا، اب اسے بچانا تمہارا کام ہے۔ بے حد شکریہ۔ یہ کوئی انٹرویو نہیں تھا، بلکہ یہ ایک آئینہ تھا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو سوچنے پر مجبور کر دے تو شاید قائد اعظم کی آواز ابھی زندہ ہے۔ پاکستان ابھی ختم نہیں ہوا، فیصلہ ہمارے ہاتھ میں ہے۔ قائد اعظم کا پیغام آج کے پاکستان کے نام۔ خدا حافظ۔